فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين وقال تعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ہر قسم کی تعریف کبریائی
बड़ाई संपूर्ण प्रशंसाएं उस अल्लाह के लिए हैं जो इस महान जगत का स्वामी है, जो क्रिएटर ऑफ यूनिवर्स, इस महान जगत का खालिक है। मास्टर ऑफ वर्ल्ड और सुपर पावर, अला कुल्ले शैइन कदीर है। सारी कायनात और कायनात की कोई भी शय उसके दस्ते कुदरत से बाहर नहीं है। वही हमारा पालन पोषण करने वाला रब्बुल आलमीन है। वही हमें शिफा देने वाला, वही हम पर हमारे गुनाहों को माफ़ करने वाला और हमारे गुनाहों पर हमें सुधरने का एक चांस देने वाला रहमान और रहीम भी है। हमारे गुनाहों को बख्शने वाला गफ्फार भी है। और उसी से हम ये दुआ करते हैं कि लाल आलमीन क़यामत की सुबह तक दरूद व सलाम के बेशुमार फूलों की बारिश फरमा। उस हस्ती मुबारका मुक़द्दसा व मुतहरा पर जिसका नाम नामी इसमें गिरामी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, कि जिनकी अनथक कोशिशों और मेहनतों और कुर्बानियों से ये साफ और शफाफ और संजीदा और स्वच्छ इस्लाम और उसकी पवित्र शिक्षाएं, उसकी प्यारी तालीमात हमें और आपको मिली हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा और वो अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अलैहि। साथियों, दोस्तों, बुजुर्गों, कौम मिल्लत के लायक पर नौजवानों, शीर्षक आप सुन चुके हैं। टॉपिक, मौजू हिंदू और मुस्लिम एकता। उसमें सम्मेलन का लफ्ज़ जो लगा दिया गया है, मैं आपको बता दूं, इसको सम्मेलन नहीं कहते। ये टॉपिक तो हो सकता है, सम्मेलन उसको बोलते हैं जहां मुख्तलिफ विचारधारा के लोग इकट्ठा हों, हिंदू भी हों, यहूदी भी हों, ईसाई भी हों, और हर धर्म के मानने वालों के एक एक आलिम, एक एक विद्वान वहाँ हों, और वहाँ पर कोई शीर्षक किसी एक टॉपिक पर लेक्चर दिया जा रहा हो और सुनने वाले भी हर धर्म के मानने वाले लोग वहाँ मौजूद हों, तो वहाँ सम्मेलन का लफ्ज़ लगाया जाता है। यहाँ आपने गैर मुस्लिमों को दावत दी है, ये आपका कदम काबिल मुबारकबाद है। मैं जमाते ग़ुरबा अहले हदीस के इन गयूर जवानों को और जिम्मेदारों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने आज संडे का दिन, इतवार का दिन, छुट्टी का दिन महसूस करते हुए मुझे ये टॉपिक दिया, और एक अच्छी खासी तादाद में, संख्या में आपने गैर मुस्लिमों को यहाँ बुलाकर जमा किया है। अल्लाह करे कि तेरे उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। यही से मैं अपनी बात को शुरू करता हूँ। सबसे पहला एक नुक्ता मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि अपनी जहन में एक चीज़ ये बिठाइए कि ईश्वरीय धर्म जो है वो सिर्फ एक है। भारत में बहुत से धर्म हैं,
اور یہی ہمارے بھارت کی سب سے بڑی خوبصورتی ہے. جیسے ایک باغ کے اندر باغ اس وقت خوبصورت ہوتا ہے جب اس کے اندر ہر قسم کے پھل لگے ہوئے. ہمارے بھارت کی، ہمارے ہندوستان کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہاں ہر ملک کے، ہر مذہب کے لوگ اس ملک میں رہتے ہیں. ہمارے دھرم الگ الگ ہو سکتے ہیں، دھرم ہم نے خود بنا ڈالے ہیں، لیکن ایشوریہ دھرم ایک ہے. جیسے آسمان سے پانی برستا ہے وہ سب کے لیے ہے، ہوا چلتی ہے یہ سب کے لیے ہے، سورج کی روشنی زمین پر دھرتی پر آتی ہے یہ سب کے لیے ہے، اللہ نے دن بنایا سب کے لیے ہے، اللہ نے رات بنائی یہ سب کے لیے ہے. اسی طریقے سے ایشور نے، اللہ نے جو دھرم اتارا ہے، جو دھرم اس کا ہے ایشوریہ دھرم، وہ ایک ہی ہے اور وہ سب کے لیے. بس اس دھرم کو اگر ہم نے سمجھ لیا کہ وہ کون سا دھرم ہے جو سب کے لیے ہے، بھائی چارہ اپنے آپ بڑھ جائے گا، محبت اپنے آپ پیدا ہو جائے گی، نفرتیں اپنے آپ ختم ہو جائیں گی. اور میں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء سے، ودوانوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی تقریر کے اندر اس لفظ کو استعمال کرنا چھوڑ دیں کہ یہ اسلام محمد رسول اللہ کا دین ہے، یہ اسلام مسلمانوں کا دین ہے. سب سے زیادہ غیر مسلم ان جملوں سے دور ہوتے ہیں. اسلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین نہیں ہے، یہ سن لیجیے. اسلام آدم سے لے کر عیسیٰ تک لائے ہوئے تمام نبیوں کا دین ہے. اسی دین کو اثر نو محمد الرسول اللہ نے بھی لاگو کیا ہے. آپ نے کوئی نیا دین لوگوں کو نہیں دیا. پہلی اس ذہنیت کو صاف کر لیجیے کہ محمد کوئی نیا دین لے کر آئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. محمد الرسول اللہ کوئی نیا دین لے کر نہیں آئے. محمد الرسول اللہ نے اسی دین کو لوگوں کو دیا جو ایشوریہ دھرم تھا، اور جس دھرم کو لے کر آشو آئے تھے، جس دھرم کو لے کر منو آئے تھے، جس دھرم کو لے کر برہم آئے تھے، جس دھرم کو لے کر موسیس آئے تھے، جس دھرم کو لے کر جیسس آئے تھے، اسی دھرم کو لے کر محمد رسول اللہ بھی آئے ہیں. بس یوں کہہ دیجئے کہ جب کجروؤں نے کجروی ملا دی، پیغمبروں، مہان پرشوں، نبیوں کے رخصت ہو جانے کے بعد، اس سنسار سے چلے جانے کے بعد، جب ان کی قوموں میں ان دھرم کے ماننے والوں نے، ان نبیوں اور رسولوں کے ماننے والوں نے جب اپنے اوتار، اپنے رشی، اپنے پیغمبر کی لائی ہوئی شریعت، لائے ہوئے دین کے اندر کجروی ملا دی، ایکیشور واد میں بہو دیوبادیت شامل کر دی، ایک اللہ کی عبادت میں بہت سے غیر اور خداؤں کو اور معبودان باطلہ کو اللہ کی کرسی پر بٹھا دیا، تب اللہ نے اسی دین کو اثر نو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے محمد رسول اللہ کو انتم مہائش دود، انتم سندشٹا، انتم رشی، مہانش دود، لاسٹ میسنجر اور لاسٹ پروفٹ کے بنا کے اس دنیا کے اندر بھیجا ہے. کوئی نیا دین نہیں دیا ہے. آئیے قرآن اب سامنے رکھتے ہیں. قرآن کیا کہتا ہے؟ شرع لکم من الدین ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين. یہ ہے قرآن کی آیتیں. اور پڑھیے اور ترجمہ دیکھیے. ہمارے غیر مسلم بھائی ذرا آج زیادہ توجہ دیں. میں اردو سے زیادہ ہندی کے شبدوں کو آج زیادہ استعمال کروں گا
समझे। शरअ लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी अवहैना इलैक। ऐ मोहम्मद साहब, हमें थोड़ी देर के लिए स्टेज पर बैठे हुए मौलवी माफ करें, ये साहब क्यों कह रहे हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं? आप सुन रहे हैं, सुनने वालों के लिए जरूरी है कि जब तुम मोहम्मद का नाम सुनो तो दरूद पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे भाइयों, इस वक्त हम जरा गैर मुस्लिमों से मुखातब हैं, अगरचे सामीन में आप भी शामिल हैं। सुनिए, शरअ लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूहन। ऐ मोहम्मद साहब, हमने आपके लिए उसी दीन को चुना है, हमने आपके लिए उसी धर्म को चुना है, हमने आपके लिए उसी दीन को मुंतखब किया है, हमने आपको उसी दीन की वसीयत फरमाई है। मा वस्सैना बिही नूहन, जिस दीन को, जिस धर्म को आपसे पहले आपसे पहले नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिया था। हमारे हिंदू भाई ये न सोचे कि मौलाना साहब ये मनु क्यों कह रहे हैं, हिंदू भाई को कम सोचेंगे, ये मुसलमान लोग ज्यादा सोचेंगे कि मौलाना साहब ये नूह को मनु क्यों कह रहे हैं। आज तक मौलाना जर्जीस पर जितने भी केस चले हैं ना, किसी गैर मुस्लिम ने नहीं किया है। जितने भी केस हमारे ऊपर किए हैं मुसलमान भाइयों ने किए हैं। इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। जितने भी केस हुए और अल्हम्दुलिल्लाह सारे केसों में क्लीन चिट मिलती जा रही है, कंप्रोमाइज नहीं किया किसी भी केस में, सब में बाइज्जत बरी, बाइज्जत बरी, बाइज्जत बरी। ये जीत है सच्चाई की, हमारी नहीं है, ये जीत है हक की। शरअ लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूहन। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके लिए उसी दीन को मुंतखब फरमाया है, उसी दीन की वसीयत की है, जिस दीन को नाफिज, जिस धर्म को स्थापित करने के लिए हमने नूह को, मनु को भेजा था। नूह अलैहिस्सलाम के जो वाकयात कुरान में आए हैं, मनु स्मृति में वही वाकयात मनु के आए हैं, इसलिए मैंने मनु कहा है। मसलन नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में आया है कि उनका बेटा पानी में डूब के मर गया। नूह ने बद्दुआ कर दी, रब्बि ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा, अल्लाह दुनिया में कोई काफिरों का घर बाकी मत छोड़, अगर छोड़ दिया तो फासिक को फाजिर औलादी पैदा होगी। ये वाकया मनुस्मृति के अंदर लिखा हुआ है कि मनु ने शाप दे दिया, बद्दुआ दे दी, हाय ईश्वर मेरे समूह को नष्ट कर दे। दारुल मलेक धर्म में ये सम्मिलित नहीं होते हैं, मेरी नाफरमानी करते हैं, मेरा विरोध करते हैं। मनुस्मृति कहती है धरती से पानी निकला, आकाश से पानी आया, जल पलाए। मनु ने एक बहुत बड़ी कश्ती, बहुत बड़ी नाव बना रखी थी। मनु ने अपने अनुयायियों को, अपने मानने वालों को उसी नाव के ऊपर बिठा दिया था। फिर पानी बढ़ने लगा, मनु का पुत्र एक पर्वत के ऊपर चढ़ गया, एक पहाड़ के ऊपर चढ़ गया। मनु ने कहा कि मुझे मान ले, ईश्वर के आदेशों को स्वीकार कर ले। आज ईश्वर का प्रकोप, आज ईश्वर का अजाब किसी को नहीं छोड़ेगा। मनु का पुत्र बोला मैं पर्वत पर चढ़ गया हूं, ईश्वर का प्रकोप, उसका अजाब पर्वत तक, पहाड़ तक नहीं आएगा। और मनु ने अपनी आंखों के सामने अपने पुत्र को डूबते हुए देख लिया कि वो मर गया। यही पूरा वाकया कुरान में हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक से लिखा हुआ है। नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा, आए मेरे बेटे, मेरी कश्ती में बैठ जा, एक ईश्वर को, तौहीद को कबूल कर ले, अल्लाह की इबादत करने वाला बन जा। लेकिन नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कनान न माना, वो पहाड़ के ऊपर चढ़ गया और पानी का अजाब आसमान और धरती से निकला और आसमान से भी बारिश बरसी, पहाड़ तक पहुंच गया और नूह अलैहिस्सलाम का बेटा उसी पानी में डूबकर मर गया। ये जो वाकया मनुस्मृति में मनु के ताल्लुक से, यही नूह के ताल्लुक से है कुरान में। इसलिए कहा, ये मैंने उसका तर्जुमा ये किया कि शरअ लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी अवहैना इलैक।
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کے لیے اسی دھرم کو چنا ہے جس دھرم کو دے کر میں نے آپ سے پہلے منو کو حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا تھا، اور جس کی وحی جس کی خبر ہم نے آپ کو دے دی تھی، وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى، اور آپ سے پہلے ابراہیم بھی اسی دین کو اسی دھرم کو لے کر گئے تھے، موسیٰ بھی اسی دھرم کو لے کر گئے تھے، عیسیٰ بھی اسی دھرم کو لے کر گئے تھے۔ جس دھرم کو دے کر ہم نے آپ کو بھیجا ہے یہی ابراہیم کا بھی ہے، یہی موسیٰ کا بھی ہے، یہی عیسیٰ کا بھی ہے، اور یہی آپ کا بھی ہے۔ غیر مسلم ہم سے دور کب ہوتا ہے؟ جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ دھرم محمد صاحب کا ہے، وہ کہتا ہم نیا دھرم کیوں مانے؟ جب آپ یہ کہو گے آدم سے لے کر سمدرا دوتار بند کلکی اوتار نرا شمس محمد محمد الرسول اللہ تک جتنے بھی نبی آئے سب کا یہی دین تھا۔ جب آپ یہ کہو گے کہ ہندو دھرم کے اندر بھی کوئی نہ کوئی نبی ضرور آیا اور اس کا بھی یہی دین تھا، تب ہمارے غیر مسلم بھائی اس کو مانیں گے۔ لیکن تھوڑی سی معذرت مسلمانوں سے چاہوں گا میں، اب سنیے، ہر دھرم کے اندر ہر قوم کے اندر اللہ نے ایک رسول بھیجا، یہ تو ماننا ہی پڑے گا۔ دلیل دلیل وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اعْبُدُوا اللَّهَ، اللہ فرماتا ہے ہر امت کے اندر ہم نے ایک رسول بھیجا۔ ہندو بھی ایک امت ہے کہ نہیں؟ تو ان میں بھی ایک رسول آیا، کوئی نہ کوئی آیا۔ کون آیا یہ ہم بعد میں بتائیں گے آپ کو، پہلے تو یہ مانو کہ رسول آیا۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، ہم نے ہر امت کے اندر ایک رسول بھیجا، اور اس رسول کا نمنترن کیا تھا، اس کی دعوت کیا تھی؟ ان اعبدوا اللہ، ایک اللہ کی عبادت کرو، ایک ایشور کی پوجا کرو، ایک اللہ کی پرستش کرو، اس کے آگے کوئی پوجا یوگیہ نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی شیش جھکانے یوگیہ نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی تمہاری سہایتا مدد اور ہیلپ کرنے کے لائق نہیں ہے، اسی سے مانگو جو مانگنا ہے، اسی کی بھکتی کرو، اسی کی عبادت کرو۔ ہم نے یہ پیغام دیا اس رسول کو، اس سچیت کرنے والے کو، اس ڈرانے والے کو یہ پیغام دے کر بھیجا۔ تو ظاہر ہے کہ ہندو بھی ایک امت ہے، اس کے اندر بھی کوئی نہ کوئی نبی آیا۔ چلیے، امت کا لفظ اگر حلق کے نیچے سے نہیں اتر رہا ہے تو ہندو کو ایک قوم تو مانیں گے، ایک سموہ تو مانیں گے۔ ہندو بھی ایک قوم ہے۔ اللہ قرآن میں دوسری جگہ فرماتا ہے، یہ سامنے والے تھوڑا سا بیٹھ جائیں، یہاں سے ڈسٹرب ہو رہے ہیں، ہاں تھوڑا سا سنیے، اور بڑی پیاری بات اللہ نے دوسری جگہ فرمایا، وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہَادٍ، ہم نے ہر قوم کے اندر ایک ڈرانے والا بھیجا۔ دیکھ رہے ہیں آپ، اللہ نے کتنے اسپشٹ شبدوں میں کہا ہے، وَلِكُلِّ قَوْمٍ ہَادٍ، ہم نے ہر قوم ہر سموہ میں ایک ڈرانے والا، ایک سچیت کرنے والا بھیجا ہے، ایک ڈرانے والا بھیجا ہے۔ ظاہر ہے ہندو بھائی بھی ایک قوم ہے، ان کے اندر بھی کوئی ڈرانے والا آیا ہے، اور اگر ہم یہ مانیں کہ نہیں کوئی نہیں آیا تو قرآن جھوٹا ہو جائے گا، نعوذ باللہ، جبکہ قرآن ایک سچی کتاب ہے۔ تو اب ہندو دھرم میں بھی کوئی نہ کوئی نبی آیا، کوئی نہ کوئی ڈرانے والا آیا، اور جو بھی ڈرانے والا آیا اس کا بھی دین، اس کا بھی دھرم اسلام تھا۔ جتنے بھی نبی آئے سب کا دھرم اسلام ہے۔ ذہن یہ بنائیے آپ کہ یہ اسلام مسلمانوں کا دھرم نہیں ہے، یہ اسلام ایشوریہ دھرم ہے جو آدم سے لے کر عیسیٰ تک اور محمد رسول اللہ تک سب یہی لے کے آئے۔ اب ہم اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں، یہی آدم لے کر آئے، یہی نوح لے کر آئے، یہی ابراہیم لے کر آئے، یہی شنکر جی لے کر آئے، یہی کرشن جی لے کر آئے، یہی رام چندر جی لے کر آئے، یہی موسیٰ لے کر آئے،
यही इब्राहिम लेकर आए, यही ईसा लेकर आए, सबका दीन यही था। हिंदू धर्म के अंदर भी अगर कोई नबी आया है और थोड़ी देर के लिए अगर ये मान लिया जाए कि कृष्ण जी और रामचंद्र जी भी नबी हो सकते हैं, इम्कानियात में अगर इनको मान लिया जाए तो इनका भी धर्म, इनका भी दीन यही था। और अगर नबी अवतार हम नहीं मानते तो महान पुरुष तो मान ही सकते हैं, बुजुर्ग तो मान ही सकते हैं। मेरे भाइयों, इनका धर्म, इनका दीन यही एक दीन था, इस्लाम यही दीन था। अब इस्लाम अगर हम कह रहे हैं तो थोड़ा सा बुरा लग रहा होगा कि मौलाना साहब इस्लाम, चूंकि हमने अरबी भाषा का प्रयोग किया है इसलिए हमें इस्लाम ये लग रहा है कि ये मुसलमानों का धर्म है। चलिए छोड़ देता हूं मैं इस्लाम कहना, सबका यही धर्म था, सनातन धर्म। अब तो अच्छा लग रहा है ना। आदम का भी धर्म था सनातन धर्म, इब्राहिम का भी धर्म था सनातन धर्म। और हिंदू भाइयों, हमसे ज्यादा भाईचारे का निमंत्रण कौन देता है? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का भी धर्म था सनातन धर्म। अब बताइए, चलिए इस्लाम को हम थोड़ी देर के लिए, अरबी शब्द है अलग हटा देते हैं, हम संस्कृत में आपको समझा रहे हैं। सनातन धर्म, सनातन का माना क्या है? मीनिंग देखिए, सनातन, सत्यता की तरफ बुलाने वाला, शांति का निमंत्रण देने वाला धर्म। सनातन, जिसके अंदर शांति ही शांति हो। और अरबी विद्वानों से पूछो जो स्टेज पर बैठे हैं, इस्लाम का मीनिंग भी यही होती है, शांति। इस्लाम शांति, इस्लाम का माना ही अमन और शांति। जिस धर्म का नाम ही शांति हो उस धर्म में शांति ही मिलेगी। और सुन लो, जो इस धर्म का नाम लेकर अशांति फैला रहे हैं, चाहे वो ISIS हो, चाहे वो दाइश हो, चाहे वो लश्कर तैयबा हो, चाहे वो जैशे मोहम्मद हो, चाहे वो इंडियन मुजाहिदीन हो, ये इस्लाम के नाम पर कलंक है। इस्लाम के नाम को रुस्वा और सलील करने वाले लोग हैं। इस्लाम का इन दहशतगर्द और आतंकवादी तंजीमों से कोई लेना देना नहीं है। इस्लाम के विरोधी हैं ये लोग, इस्लाम के दुश्मन हैं ये लोग। और इस्लाम ऐसे लोगों का बाइकाट करता है, ऐसे लोगों को जो जहां भी मिले, जो इन तमाम तंजीमों में लिप्त हो, उनको पकड़ के कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, बल्कि बसरेआम सजा दी जाए, चौराहे पर इनको सजा दी जाए। ये लोग इस्लाम के दुश्मन हैं, इस्लाम के दुश्मन। इस्लाम का इन तमाम दहशतगर्द तंजीमों से कोई ताल्लुक और कॉन्टेक्ट नहीं है। आगे चलिए, जिस धर्म, आपको एक बात बताऊं, बड़ी प्यारी बात। शरीयत की दो इस्तिलाहें हैं, जरा गौर करना। शरीयत, इस्लाम की दो इस्तिलाहें हैं कुरान और हदीस की, एक इस्लाम, एक ईमान। आपने देखा होगा ये जुमला बहुत बोला जाता है, आपके अंदर ईमान है, आपके अंदर इस्लाम है। ये दो इस्तिलाहें बड़ी आम हैं, इस्लाम, ईमान। जानते हो इस्लाम का मादा क्या है? सिल्म, सीन लाम मीम। और ईमान का मादा क्या है? आ अलिफ मीम नून, अमन। ईमान से अमन निकला है, इस्लाम से सलामती निकली है। शरीयत की दोनों इस्तिलाहों में अमन और सलामती मौजूद है। ईमान अमन का नाम है और इस्लाम सलामती का नाम है। अमन और सलामती का नाम इस्लाम है, अमन और सलामती का नाम ईमान है। मोमिन वो हो ही नहीं सकता जो अमन कायम न करे, मुस्लिम वो हो ही नहीं सकता जो सलामती कायम न करे, जो शांति का आदेश न दे, वो हो ही नहीं सकता है। ये शरीयत की दो इस्तिलाहें नोट करो। मीडिया वालों, कभी ये चीजें भी लिख दिया करो। किसी की तारीफ करके कुर्सी पे तो बहुत जल्दी पहुंचवा देते हो। कम से कम इस्लाम के बारे में जो गलत धारणाएं लोगों के दिमागों में भरी पड़ी हैं, उनको भी छटाओ। ये कौन छाटेगा जो भर दिए आपने? इस्लाम नाम ही है सलामती का। सनातन धर्मम पंचम वस्तु अस्ति, प्रथमा वस्तु एकम ब्रह्म, द्वितीय नास्ति नास्ति किंचन, द्वितीय वस्तु षष्ठांग कर्तव्य, तृतीय वस्तु दानम दीक्षिता, चतुर्थ वस्तु व्रतधारी, पंचम वस्तु तीर्थयात्रा कर्तव्य, गंगा जलेश भवति, स्नानम कर्तव्य, पापम नाशम भवति।
یہ ہے महाभारत, हिंदू धर्म की किताब के वो पवित्र शब्द। कृष्ण जी अर्जुन से कह रहे हैं, हाय अर्जुन, अगर सनातन धर्मी बनना चाहते हो और सनातन धर्म के अंदर एंट्री चाहते हो तो ये 5 काम करने वाले बन जाओ। जब तक ये 5 काम नहीं करोगे तुम सनातन धर्मी नहीं बनोगे, सनातन धर्म में तुम्हारी एंट्री नहीं होगी। प्रथमा वस्तु, पहली चीज कृष्ण जी कहते हैं, एकम ब्रह्म द्वितीय नास्ति नास्य किंचन, एक ही ब्रह्मा को ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार मानो, उसी के सामने अपना सर झुकाओ। द्वितीय नास्ते, दूसरा कोई नहीं है, नेह बिल्कुल नहीं है, नाना बिल्कुल कतई नहीं है, किंचन जरा सा भी नहीं है। हाय अर्जुन, सनातन धर्म की एंट्री में पहली चीज ये है कि एक ईश्वर की पूजा करो, एक ब्रह्मा को ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार मानो। बैठो थोड़ा सा, बस कोई चीज होगी चूहा हुआ उसको हटा दीजिए। चूहे से डरने वाली कौम, बैठिए। अरे आप ही लोग नहीं डरते, इधर आ जाएगा तो हम भी भागेंगे, वो अलग चीज है भाई, जान तो बचाना चाहिए ना। सुनिए, एकम ब्रह्मा, पहली चीज क्या है, एक ही ब्रह्मा की पूजा करो, वही ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार है, दूसरा नहीं, बिल्कुल नहीं, कतई नहीं, हरगिज नहीं, जरा सा भी नहीं। द्वितीय वस्तु, हाय अर्जुन, दूसरी चीज सनातन धर्म में दाखिल होने के लिए, प्रवेश पाने के लिए, एंट्री करने के लिए दूसरी चीज क्या है, साष्टांग कर्तव्य, ईश्वर के सामने साष्टांग करो। साष्टांग, साष्टांग क्या होता है, सा अष्ट अंग, ये है, जब मिलाकर पढ़ेंगे तो होगा साष्टांग। सा के माना 7, हम आपके साथ गए, हम आपके साथ खाए। अष्ट के माना 8, अंग मानी ये हिस्सा, भाग। साष्टांग, 8 अंगों को धरती पर रखो, 8 अंगों के साथ ईश्वर को प्रसन्न करो। जानते हो ये 8 अंग धरती पर कब रखे जाते हैं, जब एक इंसान सजदा करता है। नमाज वाला सजदा देखते हैं आप कैसा होता है, और देख लीजिए नमाज में जो सजदा होता है वो क्या है, पहली चीज माथा, दूसरी चीज नाक, कितनी चीजें हो गई, माथा और नाक, 2 हाथ, 4, और दोनों पैर के घुटने, और दोनों पैर, कितना है, 8। महाभारत किताब आपकी और साष्टांग कर रहे हैं हम, ये भाईचारा नहीं तो और क्या है। साष्टांग, ईश्वर के सामने धरती पर साष्टांग करो, यानी सजदा करो। यहां जुज बोलकर कुल मुराद लिया गया, नमाज पढ़ो। ये बड़ा अजीब सिस्टम है, कभी कभी कुल जुज बोल दिया जाता है, उससे मुराद कुल होता है। जैसे वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाली वल इकराम, सारी कायनात फना हो जाएगी, सिर्फ तेरे रब का चेहरा बाकी रहेगा। तो तेरे रब का चेहरा बाकी रहने का मतलब क्या है, उसका हाथ बर्बाद हो जाएगा, उसका पैर फना हो जाएगा, नहीं, नऊज़ु बिल्लाह। चेहरा बोल दिया गया, यहाँ जुज बोलकर कुल मुराद है। मतलब क्या है कि तेरे रब की जात बाकी रहेगी, सब नष्ट हो जाएंगे, सब खत्म हो जाएंगे, तेरे रब की जात बाकी रहेगी। तो यहां पर भी ऐसे ही है, यहाँ जुज एक हिस्से को बोल दिया गया और पूरी इबादत मकसूद है। साष्टांग करो यानी नमाज। तृतीय वस्तु दानम दीक्षिता, तीसरी चीज दान दो, गरीबों और मिस्कीनों में अपना धन खर्च करो। हाय अर्जुन, जब तक तुम दान नहीं करोगे तब तक तुम्हारी एंट्री सनातन धर्म के अंदर नहीं मानी जाएगी। गरीबों की हमदर्दी हर धर्म में है, लेकिन अभी हम हिंदू धर्म बता रहे हैं। साष्टांग, दानम, दान दो, दानम दीक्षिता, दान दो, खैरात करो। और चौथी चीज व्रतधारी, व्रत, रोजा, व्रत, उपास, व्रत, ईश्वर के लिए कुछ छोड़ना। हमारे हिंदू भाई व्रत रखते हैं, कैसे, खाना नहीं खाएंगे, अन्न नहीं खा सकते हैं, लेकिन दूध पीना सही है, केला खाना, फल फ्रूट खाया जा सकता है, लेकिन दाल चावल रोटी ये सब चीजें नहीं।
अन्न नहीं खाओ, बाकी सारी चीजें छोड़ते हैं हम लोग भी, रोजा हमारे इधर भी है, लेकिन हमारे यहाँ खाना पीना पानी सारी चीजों को आपको एक मखसूस वक्त, एक महदूद वक्त के लिए छोड़ना है। रोजा उधर भी, रोजा इधर भी। तो क्या कहा गया? व्रतकारी, व्रत, उपास, रोजा, ये चौथी चीज किसने कहा? कृष्ण जी ने। कहा महाभारत में। आइए, और पांचवी चीज, हाय अर्जुन, तीर्थ यात्रा कर्तव्य। किसी पवित्र शहर की तरफ तीर्थ यात्रा कर लो, अपना शहर छोड़कर किसी पवित्र शहर चले जाओ। गंगा जलेश भवती, लेकिन शर्त यह कि उस पवित्र शहर के अंदर गंगा होनी चाहिए, गंगा जमुना, गंगा होनी चाहिए। स्नानम कर्तव्य, उस गंगा के अंदर स्नान करो, डुबकी लगाओ। पापम नाशम, तुम्हारे पाप नाश हो जाएंगे, तुम्हारे पाप मिट जाएंगे। किसने कहा? कृष्ण जी ने। ये पांच काम जब तक तुम नहीं करोगे, सनातन धर्म में तुम्हारी एंट्री नहीं होगी। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यही पांच काम बताए हैं। इस्लाम में एंट्री के यही पांच काम मोहम्मदुर रसूलुल्लाह बताते हैं। बुनियाल इस्लाम वाला खमसिन, इस्लाम की बुनियाद, सनातन धर्म की बुनियाद पांच वस्तुओं पर, पांच चीजों पर रखी गई है। 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम, इस्लाम के ये पांच खंबे हैं, ये पांच बुनियादें हैं इस्लाम की। इकामुस, पहली चीज क्या कहा? पहली चीज क्या है? कलमा। पहली चीज क्या है? इस बात की गवाही दो, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। शहादत अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। इस बात की गवाही दो कि ईश्वर के अतिरिक्त कोई पूजा योग्य नहीं है। एकम ब्रह्म द्वितीय नास्ते, पहली चीज कृष्ण कह रहे, एक ही ब्रह्मा, दूसरा नहीं। मोहम्मद रसूलुल्लाह भी फरमा रहे हैं, इस बात की गवाही दो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, कोई पूजा योग्य नहीं है। दूसरी चीज कृष्ण जी कहते साष्टांग करो, 8 अंगों को जमीन पर रखो, यानी सजदा करो। यहां दूसरी चीज मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाते हैं व इकामुस्सलाह, नमाज कायम करो, नमाज पढ़ो। तीसरी चीज कृष्ण जी कहते हैं दानम दीक्षित, दान दो। मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाते हैं व इताउज़ ज़कात, तीसरी चीज ज़कात है। परसेंटेज मुतय्यन कर दिया गया है, गरीबों में दिया जाएगा, अमीरों से लिया जाएगा। 100 रुपए में 2.5 रुपए तुम्हारे ऊपर फर्ज है, अनिवार्य है। हर अमीर से 100 रुपए में 2.5 रुपए, 40 रुपए में 1 रुपया लिया जाएगा। हर अमीर से 40 में 1 रुपया, ये गरीब का अधिकार है। 100 रुपए उसके पास है तो 2.5 रुपए गरीब के हो गए हैं। 1000 रुपये का मालिक है तो 25 रुपए गरीब के हो गए हैं। 1 लाख रुपए का अगर मालिक है तो 2500 रुपए गरीब के हो गए हैं। ये समाजवादी धर्म है मेरे भाइयों, जो गरीबों को साथ लेकर चल रहा है। और इस्लाम अपने धर्म में गरीबों की हमदर्दी और मोहब्बत को समेट रहा है कि जब तक तुम ज़कात नहीं दोगे, अपने माल का ये अनिवार्य हिस्सा गरीबों में नहीं बांटोगे, तब तक तुम सनातन धर्म में, इस्लाम में एंट्री नहीं पाओगे। ये तीसरी चीज इस्लाम की भी वही इताउज़ ज़कात, ज़कात है। वह सौम रमजान, चौथी चीज रमजान के रोजे। कृष्ण जी ने क्या कहा? व्रत, रोजा, व्रत, उपास। मोहम्मद रसूलुल्लाह फरमाते हैं सौम रमजान, रमजान के पूरे महीने के रोजे। पांचवी चीज थोड़ी सी डिफरेंट, लेकिन चीज एक ही है, किसी पवित्र शहर की तरफ तीर्थ यात्रा करो। ये कृष्ण जी कहते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया तहुज्जल बैत इन इस्तताअ इलैहि सबीला, तुम भी खाने काबा मक्के की तरफ चले जाओ, हज करो, हज करो, पवित्र शहर की तरफ चले जाओ। पवित्र शहर से मुराद मक्का। अच्छा, गंगा जलेश भवती, जहां गंगा का पवित्र जल मौजूद हो, उधर भी जमजम का पाक और पवित्र पानी मौजूद है। हिंदू गंगा जल लेकर आ रहा है और मुसलमान जमजम लेकर आ रहा है।
اب جملے سمجھنے کے لیے وہ سمجھ لو تو بھائی چارہ بڑھ جائے. وہ کیا ہے؟ اسنانم کرتویہ، اسنان کرو تمہارے پاپ مٹ جائیں گے. اسنان کرنے سے پاپ نہیں مٹتے. ہم کسی کو قتل کر کے آئے گنگا میں اسنان کرنے، قتل کا پاپ دھل جائے؟ نہیں، سزا ملے گی. اور اگر پاپ دھلتے ہوتے گنگا میں اسنان کرنے سے تو تھوڑی سی ہمیں اجازت دیجیے گا، برا مت مانیے گا. فلمی دنیا کے کسی ڈائریکٹر نے یہ گانا بنایا تھا نا، یاد ہے؟ رام تیری گنگا میلی ہو گئی پاپیوں کے پاپ دھوتے دھوتے. کیوں کہا؟ کیوں یہ جملے کہے؟ اور اس جملوں پر کیس کیوں نہیں بنا فلمی دنیا کے ڈائریکٹر پر؟ اس نے تو رام کی گنگا کو گندا کہہ دیا تھا. کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر سچائی تھی. پاپیوں نے اتنا غسل، اتنا اسنان کیا کہ پوری گنگا میلی ہو گئی. اب جو نہائے گا اس کے پاپ مٹیں گے نہیں، پاپیوں کی چڑھیں گے. اور یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں اسنان کرنے سے پاپ مٹ جائیں گے، بلکہ مراد یہ ہے اس شہر میں چلے جاؤ جہاں گنگا کا پوتر جل موجود ہو، اس میں داخل ہو جاؤ. اسنان کرنے کا مطلب، ڈبکی لگانے کا مطلب اس شہر میں گھس جاؤ اور اپنے آپ کو سرنڈر کر دو. کس کے سامنے؟ ایشور کے، اللہ کے سامنے. جیسے ایک مسلمان حج کرنے کے لیے مکے میں جاتا ہے تو مکے میں نہیں، ڈبکی کہاں لگاتا ہے؟ عرفات کے میدان میں. ڈبکی کہاں لگاتا ہے؟ داخل کہاں ہوتا ہے؟ 9 تاریخ کو عرفات کے میدان میں. اپنے آپ کو سرنڈر کہاں کرتا ہے؟ عرفات کے میدان میں. اور سرنڈر کے الفاظ، شبد دیکھو، لبیک لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. اللہ میں حاضر ہوں. دیکھیے، جیسے کوئی مجرم کورٹ میں آتا ہے، میں سرنڈر کر رہا ہوں اپنے آپ کو، لو مجھے جیل دے دو اور سدھرنے کا چانس ایک دے دو. کورٹ نے بھی کہہ دیا اگر اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا تو ہم اس کو سدھرنے کا ایک چانس دیں گے، ابھی گولی سے ورنہ گولی مارنے کا آدیش دے دیا جائے گا. ایک بھاگا ہوا پاپی، ایک بھاگا ہوا مجرم کورٹ میں آتا ہے اور اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتا ہے. کورٹ اس کو 2-4 مہینے کی سزا دے کے ایک سدھرنے کا چانس، ایک اس کو چانس دیتی ہے. یہی حال ہے. اے اللہ میں انڈیا سے پاپ کی گٹھری لے کر آیا ہوں. اے اللہ میں پاکستان سے پاپ کی گٹھری لے کر آیا ہوں. اے اللہ میں ایران سے پاپ کی گٹھری لے کر آیا ہوں. اے اللہ میں امریکہ سے گناہ کا لاد کر لایا ہوں. اے اللہ میں UK سے، انگلینڈ سے گناہوں کا بوجھ لاد کر لایا ہوں. اے اللہ میں نے تیرے گھر میں آ کر اسنان کیا، تیرے گھر میں ہم گھس گئے. اے اللہ عرفات کے میدان میں ہم آ گئے، ہم نے اپنے آپ کو تیرے سامنے سرنڈر کر دیا. لبیک میں حاضر ہوں، لبیک میں حاضر ہوں. لا شریک لک، تیرا کوئی شریک و ساتھی نہیں ہے. ہم جائیں تو کہاں جائیں؟ تیرے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں پاورفل، تیرے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں قادر مطلق، تیرے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں، کوئی ہے ہی نہیں کہ ہمارے پاپ چھما کر سکے، معاف کر سکے. ہم تو تیرے دربار میں آئے ہیں، ہائے ایشور ہم کو چھما کر دے. اوپر سے بھی آواز آتی ہے، آئے فرشتوں، ہائے دیوتاؤں، حاضر رہنا، گواہ رہنا. میرے بندوں نے اپنے پاپ ہمارے سامنے لا کر رکھ دیے اور ہم سے چھما مانگنے آ گئے ہیں، ہماری جہنم سے ڈر کر یہاں تک آ گئے ہیں. اے فرشتوں، ہم نے بھی اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کر دیا اور ایسا کر دیا جیسا کہ اس کی ماں نے اس کو آج ہی اپنے پیٹ سے پیدا کیا ہو، آج ہی اس کو جنا ہو. پوتر شہر کی طرف تیر کی یاترا آپ بھی کرتے ہیں، پوتر شہر کی طرف ہم بھی کر رہے ہیں. آپ کے یہاں یہ کہا گیا سناتن دھرم میں 5 چیزیں جب تک آپ کر نہیں لوگے انٹری نہیں پاؤ گے. ہمارے ہاں اسی کو یہ کہا گیا اسلام، یہ بھائی چارہ. یہ تو کوئی بھی دھرم کسی کو لڑایا نہیں ہے. آپ ہندو دھرم کو میں سامنے رکھیے، اسلام کو کہیں کوئی بات آ رہی ہے؟ کہیں آ رہی ہے کہ کہیں مسلمان نماز پڑھے تو اس کو مت پڑھنے دو؟ کہیں آ رہا ہے کہیں ہندو پوجا کرے تو اس کو مت کرنے دو؟ کہیں کوئی بات نہیں آ رہی ہے. یہ تو جب اس طریقے کی باتیں کہیں اڑنے لگے کہ فلاں جگہ فلاں کو نماز نہیں پڑھنے دی تو پتہ لگاؤ چناؤ قریب تو نہیں ہے، پتہ لگاؤ الیکشن قریب تو نہیں ہے. یہ تمام چیزیں آپس میں دور کرنے کی پولیٹیشین لوگ کرتے ہیں. معاف کیجئے گا، دھرم کبھی کسی کو لڑانے کا کام نہیں کرتا. آپ کو بتاؤں
ہائے ہائے، آپ تعجب کریں، اسلام تو یہ کہتا ہے کہ جو کلمہ تم پڑھتے ہو لا الہ الا اللہ، یہ کوئی نیا کلمہ نہیں ہے، یہ کلمہ بھی سب کا ہے. آدم سے لے کر عیسیٰ تک جتنے بھی آئے سب نے یہی کلمہ پڑھا، اور اسی کلمے کی بنیاد پر اسلام یہ کہتا ہے کہ تم بھی اسی کلمے کو پڑھو. محمد صاحب نے کوئی نیا کلمہ نہیں بتایا. اور دیکھیے قرآن کیا کہتا ہے. یہ تو ان ملاؤں نے، ہم جیسے یہ کچھ ملاؤں نے نا مسلمانوں کا کلمہ، مسلمانوں کا کلمہ، یہ مسلمانوں کا کلمہ نہیں ہے. یہ اسلام صرف مسلمانوں کی بات کی جاگیر نہیں ہے، یہ سناتن دھرم ہے، یہ شاشوت دھرم ہے، یہ اسلام ہے، اور یہ بابا آدم سے لے کر محمد تک تمام لوگوں کا دھرم یہی ہے. میرے بھائیو سنیے اسلام کیا کہتا ہے. قل یا اہل الکتاب، اس آیت کو سن لیجیے آپ اور کلمے کو دیکھ لیجیے. اور یہ کلمہ آج بھی میں بتاؤں گا سب میں ہے. دیکھیے سب میں، ہندو دھرم میں بھی یہ کلمہ موجود ہے، اسلام میں بھی یہ کلمہ موجود ہے، عیسائیوں میں بھی یہ کلمہ موجود ہے. آئیے اور دیکھیے کلمہ کیا ہے. قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اناؤنسمنٹ کر دو، قل آپ اعلان کر دو، قل آپ کہہ دو، آپ اعلان کر دو، اناؤنسمنٹ کر دو، یا اہل الکتاب، آئے کتاب والوں. کتاب والوں سے مطلب جانتے ہو؟ محمد صاحب سے پہلے جتنے بھی لوگ، جتنے بھی پیغمبر اس دنیا میں آئے، ایشور نے، اللہ نے ان کو جو پوتر گرنتھ دیا، جو گرنتھ دے کر اس دنیا میں بھیجا، ان لوگوں نے جو ایشور کی گرنتھ کو لے کے آئے، جیسے تورات، جیسے زبور، جیسے انجیل، جیسے قرآن، جیسے صحف ابراہیم، صحف موسیٰ، زبر الاولین، جیسے ان لوگوں کو جو کتابیں دی گئی ہیں، اللہ نے ان محمد صاحب کی زبان سے کہلوایا ہے محمد صاحب آپ اعلان کر دو، اناؤنسمنٹ کر دو، آئے کتاب والوں، یعنی آئے محمد صاحب کو چھوڑ کر محمد سے پہلے آنے والے نبیوں کے ماننے والوں، آئے یہودیوں، آئے عیسائیوں، آئے ابراہیم کے ماننے والوں، آئے نوح کے ماننے والوں، آؤ تعالوا، آؤ الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، آؤ ایک ایسے مول منتر کی طرف، آؤ ایک ایسے کلمے کی طرف جو ہمارا بھی ہے اور تمہارا بھی ہے، جو ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، وہ کلمہ ہمارا بھی اور تمہارا بھی ہے. قرآن کہاں کہہ رہا ہے کہ تم ایک ہی کلمہ پڑھو؟ چلیے عیسائیوں کا کلمہ کیا ہے؟ عیسائیوں کا کلمہ ہے، اگر کوئی شخص عیسائی ہونا چاہے تو اس کے بڑے بڑے جو پادری ہیں کیا پڑھاتے ہیں جانتے ہو؟ کیا کہیں گے؟ پڑھو، انگلش میں کہیں گے، پڑھو there is no God but God is only one. یہ ہے عیسائیوں کا کلمہ. رگ وید اٹھائیے، بھومکا، رگ وید کھولتے ہی آپ کو برہم سوتر ملے گا. جانتے ہو ہندو بھائیوں کا کلمہ کیا ہے؟ یہی جو میں نے ابھی پڑھا تھا، ایکم برہما دتیے ناستے دیہ ناستے کنچن. یہ برہم سوتر ہے، یہ گیان ہے برہن رچیتا اور رچنا کال کے بنانے والے کا، اس کو برہم سوتر کہا گیا ہے. کیا ہے؟ ایکم برہما دتیے ناستے ناستے کنچن. اور اسلام کا کلمہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. ایک رائی کے دانے، سرسوں کے دانے کے برابر کوئی انتر مجھے بتا دے. عیسائیوں کا کلمہ there is no God، کوئی خدا نہیں ہے، but God is only one، صرف ایک ہے. God is only one، وہ ایک ہے. اس کی ویاکھیا میں لکھا ہوا ہے آگے بائبل میں، he is alone and he has no father, no mother, no brother and no sister. وہ اکیلا ہے، اس کا نہ کوئی باپ ہے، نہ ماں ہے، نہ بیٹا ہے، نہ بیٹی ہے، نہ بیوی ہے، کوئی نہیں ہے اس کا، وہ اکیلا ہے. اسی کو لا الہ الا اللہ کی تشریح میں قرآن نے بھی کہا ہے، قل هو اللہ احد، وہ اکیلا ہے، ایک ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے، نہ اس کی کوئی بیوی ہے. یہ اس کی تشریح میں کہا گیا. منتر ایک ہی ہے. منتر کیا ہے؟ لا there is no God، گاڈ ہے، نہیں ہے کوئی خدا. گاڈ از اونلی ون، ایک ہی ہے.
हिंदू धर्म में क्या कहा गया? एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते, इस ब्रह्मांड का रचयिता और रचनाकार खालिक कायनात एक ही है, द्वितीय नास्ते, दूसरा नहीं है। उसमें कहा गया देयर इज नो गॉड, कोई दूसरा है ही नहीं। यहां क्या कहा गया? द्वितीय नास्ते, दूसरा है ही नहीं। इस्लाम ने क्या कहा? ला इलाहा, कोई है ही नहीं अल्लाह इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के, यानी उस अल्लाह के अलावा कोई अल्लाह, उस अल्लाह के अलावा कोई माबूद है ही नहीं। इसी को कुरान ने कहा तालौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। आओ अब भाईचारे की तरफ आते और पूछते हैं, भाईचारा दोनों तरफ से होना चाहिए ना, ताली दोनों हाथ से बजती है ना। आइए एक मिसाल पर गौर करके बताएं हमें। हिंदू भाई का कलमा है एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते नास्ते किंचन। किसी बड़े से बड़े पंडित जी को बुला लो और मुसलमानों की तरफ से चलो मैं आ जाता हूं। एक ईसाई पादरी को भी बुला लो, चर्च तो बहुत है बंबई के अंदर, कमी नहीं है। किसी ईसाई पादरी को बुला लो, आइए, और 1 मिनट में फैसला हो जाता है कि भाईचारा किसके अंदर ज्यादा है और भाईचारे की दावत सबसे ज्यादा कौन देता है। चलिए एक ईसाई मुझे बुलाता और कहता है हमारा कलमा यह है देयर इज नो गॉड बट गॉड इज ओनली वन। जर्जी साहब आप मुसलमान हैं, हमारे बाइबल में एक कलमा लिखा हुआ है, क्या आप इस कलमे को पढ़ने के लिए तैयार हैं? मौलवी जर्जीस भरे मजमे में ऐलान कर रहा है, इन तमाम मुसलमानों की मौजूदगी में ऐलान कर रहा है, हम बाइबल के लिखे हुए इस कलमे को पढ़ने के लिए तैयार हैं। आओ हम बाइबल के इस कलमे को पढ़ने के लिए तैयार हैं। लो भरे मजमे में पढ़ता हूं देयर इज नो गॉड बट गॉड इज ओनली वन। भरे मजमे में पढ़ता हूं और इस बात का भी इकरार करता हूं कि मुझे ये जुमले पढ़ने में, इंग्लिश में बाइबल के ये सेंटेंस पढ़ने में भी हमें सवाब मिला होगा इंशाअल्लाह। देयर इज नो गॉड बट गॉड इज ओनली वन, कोई खुदा नहीं है सिवाय एक के। हम ये कलमा पढ़ने के लिए तैयार हैं, हमें भाईचारा आता है, आप हमें अपने स्टेज से बुलाइए और ये कलमा पढ़ाइए, हम पढ़ने के लिए तैयार हैं। हिंदू भाइयों भरे मजमे में मुझे एक मंदिर में बुलाइए और मुझसे कहिए कि ये ऋग्वेद में हमारा ये मूल मंत्र लिखा हुआ है। मौलाना साहब अगर आप हमसे दोस्ती करना चाहते हैं तो इस मूल मंत्र को, इस ब्रह्म सूत्र को पढ़ के दिखाओ। मंदिर में जाने की जरूरत नहीं, हजारों की तादाद में ये आज जनता होटल के सामने ये भीड़ जमा है, हजारों के मजमे में, हजारों गैर मुस्लिमों के बीच में मैं ये मंत्र पढ़ने के लिए तैयार हूं। हिम्मत है किसी मुसलमान मौलवी के अंदर तो मेरे ऊपर काफिर होने का फतवा लगा के देखेंगे, ये 2 कौड़ियों के मौलवी हमें काफिर कहेंगे जो मुफ्ती नहीं मुफ्त में डिग्री लेके आए हुए, ये बेचारे फतवा देंगे। मैं भरे मजमे में ब्रह्म सूत्र पढ़ता हूं, एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते निनास्ते किंचन, इस माना को बताते हुए कि इस दुनिया का बनाने वाला एक है, दूसरा नहीं, उसी के सामने झुको, उसी की पूजा करो। लो मैंने जबान बदल दी है, संस्कृत में ये मूल मंत्र पढ़ा है, मुझे संस्कृत में मूल मंत्र पढ़ने पर भी सवाब मिला होगा, क्योंकि मेरा अल्लाह संस्कृत भी जानता है, मेरा अल्लाह इंग्लिश भी जानता है, मेरा अल्लाह मेरे दिल की नीयत भी जानता है। और हमें कोई अरबी में कहे ये मुसलमान मौलवी, मौलाना साहब आप अरबी में पढ़ो, हम अरबी में भी पढ़ने के लिए तैयार हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। हमने 3 जबानों में पढ़ा और तीनों में हमें सवाब मिला। अब आइए और अब पता लगाते हैं कि भाईचारे में कौन आगे है। अब एक ईसाई से कहते हैं, ईसाई भाई आए पादरी जी इधर आ जाओ, हमने तुम्हारा कलमा पढ़ा था देयर इज नो गॉड बट गॉड इज ओनली वन, हमारे इस्लाम ने तो हमें इस्लाम से नहीं निकाला, अब यही कलमा अरबी में तुम पढ़ के दिखाओ, ला इलाहा इल्लल्लाह। वो 2 किलोमीटर भागता हुआ भाग जाएगा, कहेगा नहीं साहब हमें नहीं पढ़ना है। क्यों? अगर हम ये कलमा पढ़ लेंगे तो हमारी बाइबल
हमारे पादरी लोग हमें ईसाइयत से निकाल देंगे, हमारा कलमा तो बस यही है, देयर इज नो गॉड बट गॉड इज ओनली वन। भाईचारे की दावत तो सिर्फ कुरान दे रहा है। कुल या अहलल किताबी तालौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम। आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐलान कर दो, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ। आए अहले किताब, आए यहूदियों ईसाइयों, आए तौरात और ज़बूर वालों, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है, जो हमारे और तुम्हारे दरमियान यकसा है। वो क्या है? अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह, कि हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करेंगे, हम अल्लाह के अलावा किसी की भक्ति नहीं करेंगे। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह की कसम, कोई चीज रुकावट नहीं है मेरे लिए। तुम हमको हमारे दिल की भावनाओं से मत खेलो। मेरे साथियों, भाईचारा अपनाओ। हमें इस धरती को या जमीन को या इस मुल्क में रहने को हमें मजबूर मत करो। वंदे मातरम कहने पे हमें मजबूर मत करो। तुम इतना जानते हो हम अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करते हैं। और वंदना का शब्द पूजा के माना में आता है। वंदे मातरम का मतलब होता है हम अपनी धरती माँ की पूजा करते हैं। अरे मुसलमान तो अपनी सगी माँ की पूजा नहीं करता है, अपने सगे माँ के सामने सर नहीं झुकाता है, अपने सगी माँ के सामने इबादत नहीं करता है, तो फिर धरती माँ की इबादत क्यों करेगा? लेकिन याद रखो, इस धरती को हम माँ से ज्यादा समझते हैं। और यहाँ तक कि अपनी सबसे मुबारक पेशानी इसी जमीन के ऊपर रखकर हम सुभान रब्बियल अला कहते हैं। हमारी जमीन से मोहब्बत की वफादारी का इम्तिहान मत लो, हमसे इबादत वाले जुमले मत निकलवाओ। हम इबादत सिर्फ अल्लाह की करते हैं। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इबादत करने से मना कर दिया। हीरा मुल्क शाम की बस्ती से जब एक सहाबी लौट के आए, कहने लगे मुल्क शाम में वहां के लोग अपने बादशाह को सजदा करते हैं। ऐ मोहम्मद साहब, हम आपको सजदा करेंगे, आप इजाजत दीजिए। अल्लाह के नबी फरमाते नहीं, मुझे सजदा करने की जरूरत नहीं है, सजदा सिर्फ अल्लाह को जायज है, अल्लाह के सामने करो। और अगर अल्लाह के अलावा किसी के सामने सर झुकाना जायज होता तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो अपने शौहर, अपने पति के सामने सजदा करें। लेकिन सजदा औरतों को भी हुक्म नहीं है कि वो मर्दों के सामने करें। इसलिए मेरे भाइयों, हम इस जमीन पर अपनी पेशानी जरूर रखते हैं, लेकिन जमीन की इबादत नहीं करते हैं, बल्कि ये कहते हुए हम जमीन पर सर रखते हैं, अल्लाहु अकबर। मेरी पेशानी उस अल्लाह के सामने झुक रही है जो सबसे बुलंद है और सबसे बड़ा है, उससे बड़ी कोई जात ही नहीं है, वो सर्वशक्तिमान है। अस्मल्लाम इल्लल्लाह मित्रा वरुणो इल्लल्लाह। अल्लोपनिषद के मंत्र है, वो इस कायनात का बनाने वाला सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा है। उसी की पूजा करो, उसी की इबादत करो। न तस्से प्रतिमास, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं है, उसकी कोई मूर्ति नहीं है, वो अनस्टैच्यू है, उसका कोई स्टैच्यू नहीं है, उसकी कोई शक्ल नहीं बना सकता है, वो मूर्ति नहीं है उसकी। न तस्से प्रतिमा, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं है, कोई मूर्ति नहीं है। इसी को कुरान ने कहा, लैसा कमिस्लिही शैउन, अल्लाह की मिसल अल्लाह की तरह कोई चीज नहीं है, कोई चीज नहीं है। ये भाईचारे का निमंत्रण अगर देता है तो कुरान और हिंदू धर्म की किताबें, मेरे भाइयों, किताबें कभी नहीं लड़ाती हैं। अल्लाह करे हम इन किताबों के आदेश और उपदेशों पे चलने वाले बन जाएं। मेरे भाइयों, हम जिस मोहब्बत से कुरान को पढ़ते हैं, हम जिस मोहब्बत से कुरान का मुताला करते हैं, हमने कुरान का मुताला करने के बाद वेदों का भी मुताला, पुराणों का भी मुताला करते हैं। नफरत की नजर से नहीं करते, बल्कि ये ढूंढते हुए करते हैं कि इसमें सच्चाई क्या है। कुरान की बहुत सी आयतें ऐसी हैं जो वेद की तस्दीक कर रही हैं। मेरे भाइयों, हमें हमारी खोई हुई चीजें वेदों में मिल जाती हैं। हमारे नबी ने फरमाया, खोई हुई चीज तुम्हें जहां मिले वहां से ले लो। हम बुरा नहीं मानते। महात्मा गांधी जब इंग्लैंड गए, पहली मर्तबा जब इंग्लैंड गए, तो वहां के लोगों ने उनको बड़ी गालियां दी। एक लिफाफे में लिखकर, कागज पर लिख के भर के और लिफाफे में चिपका कर, फूक लगाकर पैक कर दिया और दे दिया। जाओ, थूक नहीं लगा, आलपिन लगा दी थी उसमें, आलपिन लिफाफे में आलपिन लगा दी और बापूजी को दे दिया। लो, बापूजी समझ गए महात्मा गांधी जी इसमें गालियां दी गई, क्योंकि माहौल यहाँ बड़ा खराब है मेरे बारे में, तो इसमें गालियां दी गई। तो बाबूजी ने क्या करा, बापूजी ने, महात्मा गांधी जी ने उस लिफाफे में से आलपिन जो थी, आलपिन वो निकाल ली
आलपिन निकाल के जेब में रख ली और लिफाफा सबके सामने फाड़ के फेंक दिया। लोगों ने पूछा ये क्या किया तुमने? कहा जो चीज मैंने काम की थी वो ले ली, जो काम की नहीं थी फाड़ के फेंक दी। सबको देखो, सबकी सुनो, सबको पढ़ो, और जो चीज काम की हो उसे ले लेना चाहिए। यही इस्लाम की शिक्षा है, यही इस्लाम की दावत है, यही इस्लाम का पैगाम है। हमें हिंदू धर्म के अंदर ये मंत्र काम का मिला, एकम ब्रह्मादित्य नास्ते, हमने ले लिया। हमने बाइबल पढ़ी, हमें ये मंत्र कलमा काम का मिला, देयर इज नो गॉड बट गॉड इज ओनली वन, हमने ले लिया। मेरे भाइयों, यही इस्लाम की शिक्षा है, यही इस्लाम की दावत है। और भाईचारा सीखना चाहते हैं, एक हिंदू भाई से पूछिए, मैंने तुम्हारा मंत्र पढ़ लिया, एकम ब्रह्मादित्य नास्ते नास्ते किंचन। पंडित जी, हमने भाईचारे का सबूत दे दिया, हमने ऋग्वेद का ये मंत्र हमने पढ़ लिया, क्या आप भी अरबी में सनातन धर्म का, इस्लाम का मंत्र पढ़ने के लिए तैयार हैं? नहीं, पंडित जी नहीं पढ़ेंगे। महात्मा गांधी तो इतना कह के चले गए, ईश्वर अल्लाह तेरे नाम, सबको सन्मति दे भगवान। चलो किसी हद तक मिलाने की कोशिश की, लेकिन ये इस्लाम है जो एकम ब्रह्मा को भी कह रहा कि पढ़ सकते हो, जो देयर इज नो गॉड को भी कह रहा तुम पढ़ लो, ला इलाहा इल्लल्लाह तो हम पढ़ते ही हैं, ये भाईचारा है। अच्छा चलिए, एक शब्द है, हमने, हमारे धर्म का नाम है इस्लाम। हिंदू धर्म, हिंदू तो धर्म है ही नहीं, हिंदू पूरी किताबें पढ़ डालो, चारों वेद पुराण सब पढ़ डालो। हमने 22 सालें हो गई तकरीरें करते हुए, 22 साल से ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सामवेद, भागवत पुराण, कल्कि पुराण, भविष्य पुराण, मत्स्य पुराण, शिव पुराण और सारे जो उपनिषद, अल्लोपनिषद, इतनी किताबें सब हमने जो देख डाली अब तक, मुझे किसी भी किताब में हिंदू शब्द नहीं मिला। और किसी हिंदू भाई को मिला हो अपनी धार्मिक ग्रंथों में तो मुझे भी बताए कि कहां लिखा है। हिंदू किसी धर्म का नाम नहीं है। हिंदू धर्म के नाम जो वेदों में आए हैं वो आए हैं सनातन धर्म, शाश्वत धर्म, सनातन धर्म, शाश्वत धर्म। और हम इसी को जानते हैं कि यही धर्म है, सनातन धर्म और शाश्वत धर्म। सनातन का माना क्या होता है? शांति वाला, और इस्लाम का माना भी होता है शांति वाला, सलामती वाला। चलिए, एक हिंदू भाई कहता है कि मौलाना साहब मेरा धर्म है सनातन धर्म, क्या तुम अपने धर्म को सनातन कहने के लिए तैयार हो? मौलवी जर्जी सबसे पहले हाथ मिलाएगा, आओ पंडित जी मैं अपने धर्म को सनातन धर्म कहने के लिए तैयार हूं। एक ईसाई आए और वो कहे कि मेरे धर्म का नाम ये है, क्या तुम कहने के लिए तैयार हो? क्या ये उसका भी धर्म अब क्या है ईसाई का? देयर इज नो गॉड, एक अल्लाह की इबादत, यही हमारा धर्म है, क्या तुम इसको मानने के लिए तैयार हो? मैं कहूंगा सबसे पहले एक अल्लाह की इबादत। आओ एक ईसाई से कहता हूं, एक ईसाई से, क्या तुम अपने धर्म को इस्लाम कहने के लिए तैयार हो? नहीं, माना वही है, इस्लाम का माना शांति वाला। लेकिन पंडित जी से कहूं, अरे पंडित जी बताओ, मेरे धर्म का नाम तो हमने सनातन धर्म कह दिया, क्या तुम अपने धर्म को इस्लाम कहने के लिए तैयार हो? नहीं कहेगा, नहीं कहेगा। क्यों? असल में विचारधारा ये बनी हुई है कि इस्लाम, अरबी शब्द इस्लाम अगर कह देंगे तो कोई मुसलमान ना हो जाए, ये भावना बैठी हुई है। अच्छा, ये नमाज क्या है? चलो बहुत प्यारी सी एक बात बता दो, नमाज अरबी में नमाज थोड़ी कहते हो, आप अजान सुनते हो ना, हय्या अलस सलाह, क्या कहता हो? ये तो नहीं कहता हय्या अलन नमाज, ये तो नहीं कहता। क्या कहता? हय्या अलस सलाह, आओ नमाज के लिए, आओ नमाज की तरफ। अरबी में नमाज को क्या कहते हैं? सलात। फिर नमाज कहां से आया? नमाज उर्दू में बोलते हैं? नहीं, आप पूरी उर्दू की लुगत देख डालिए, नमाज उर्दू शब्द नहीं है। नमाज का शब्द भी, मेरे हिंदू भाइयों, भाईचारा सीखो, नमाज का शब्द भी संस्कृत भाषा का शब्द है। क्या कोई हिंदू अपनी भाषा का शब्द अपनी पूजा में ले सकता है? अब आपको बताऊं नमाज का शब्द कैसे है, संस्कृत भाषा का शब्द। डिक्शनरी उठाइए, संस्कृत इनटू हिंदी, नाम क्या है डिक्शनरी का? नालंद विशाल शब्द सागर।
چھپی ہوئی کہاں سے ہے؟ گیتا پریس گورکھپور سے. اس کتاب میں نم، جہاں آپ نم دیکھیں، نم کی لسٹ میں جب آئیں گے تو وہاں آپ دیکھیں گے نماز. اور اس میں دو شبد ہیں، نم از. اور جب دونوں کو ملایا گیا تو کیا ہوا؟ نماز. جیسے سا اشٹ، جب دونوں کو ملایا گیا تو ساشٹ، اور انگ کو ملایا گیا تو ساشٹانگ. ایسے ہی نم از، جب دونوں کو ملایا گیا تو کیا ہوا؟ نماز. اب نم کے معنی کیا ہوئے؟ نم سر جھکانا، نم جھکنا، نم اپنے آستھا کو پرکٹ کرنا. نم اسی سے بنا ہے نمسکار، اسی سے بنا ہے نمستے. ہم تمہارے سامنے جھک رہے ہیں. نم، ہم تمہارے سامنے اپنے شیش کو جھکا رہے ہیں. اوم نمः شیوائے، ہم شیوا جی کے سامنے اپنے نم کو، اپنے شیش کو جھکا رہے ہیں. نم کے معنی جھکانا، نم کے معنی ماتھا رکھنا، نم کے معنی عاجزی اور انکساری، اور از کے معنی ایشور. از معنی اللہ، لکھا ہوا از مینز ایشور. نارد وشال شبد ساگر میں تو نم پلس از، اللہ کے سامنے سر کو جھکانا. تو نماز کا معنی کیا ہوا؟ اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکانا. ہم نے اس عبادت کو نماز اس لیے کہہ دیا کیونکہ ہمارے سر اللہ ہی کے سامنے جھکتے ہیں. شبد اگر سنسکرت کا ہوا تو کیا ہوا؟ یہ بھائی چارہ ہے ہمارا، یہ کشادہ دلی ہے ہماری. ہم نے صلاۃ نہیں کہا، ہم نے نماز کہا. کیا ایک ہندو اپنی مورتی کے سامنے جھکتے وقت، کرشن جی کے سامنے جھکتے وقت کیا کہہ سکتا ہے کہ میں نماز پڑھ کے آیا ہوں؟ اپنی بھاشا کا شبد، اپنی لینگویج اور اپنی زبان بھی بولنے کے لیے تیار نہیں ہو. میں یہی تو نفرتیں ختم کرنا چاہتا ہوں. آؤ پیار کی طرف، آؤ محبت کی طرف، آؤ انسانیت کی طرف. مذہب انسانیت کا درس دیتے ہیں، اور جس دھرم کے اندر انسانیت کا سکھائی جائے وہ دھرم نہیں ہو سکتا ہے. انسانیت کا درس دیتے ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک یہودی کا جنازہ آ رہا ہے. انسانیت دیکھیے، ایک یہودی کی مرتیو ہو گئی ہے اور یہودی کا جنازہ آ رہا ہے، اس کو ارتھی دی جا رہی ہے اور یہودی اپنے قبرستان کی طرف اس کو لے کر جا رہے ہیں. محمد صاحب اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. محمد صاحب نے دیکھا ایک یہودی کا جنازہ آ رہا ہے. جب وہ قریب آیا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، اس کے استقبال میں کھڑے ہو گئے. آپ کھڑے ہو گئے اور جب جنازہ تھوڑی دور آگے نکل گیا تب جا کر آپ بیٹھ گئے. صحابہ نے، محمد صاحب کے انویائیوں نے، ان کے ماننے والوں نے کہا، اے محمد صاحب، آپ تو یہودیوں کا وروਧ کرتے آئے ہیں اور آج آپ یہودی کا جنازہ دیکھ کر کھڑے ہو گئے. تو محمد صاحب کی زبان سے جو جملے نکلے وہ یہ تھے. حدیث کی کتابیں پڑھی، ابو داؤد پڑھی اور دیکھیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں، مرنے والا کیا انسان نہیں تھا؟ مرنے والا کیا انسان نہیں تھا؟ کیا مجھے اس کے دکھ میں شامل ہونے کا ادھیکار نہیں ہے؟ اگر وہ مر گیا اور اس کے رشتہ داروں کو اس کے مرنے پر دکھ ہے تو ہم بھی اس کے دکھ میں شامل ہو گئے، ہم بھی کھڑے ہو گئے تو کون سی آفت آ گئی؟ یہ اسلام کا اٹوٹ حصہ ہے. دوسروں کے دکھ کو اپنا دکھ سمجھو، دوسروں کے درد کو اپنا درد سمجھو، دوسروں کی پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھو. یہ محمد رسول اللہ نے انسانیت کا درس دیا ہے. ایک کٹیار بہار کے علاقے میں ایک پنڈت جی بیچارے چلے آئے اسٹیج پر، کہنے لگے ہمارا دھرم نہ ہندو ہے نہ مسلمان، ہمارا دھرم ہے انسانیت. اور لاسٹ میں ٹائم ملتا ہے، مولانا عبید اللہ وغیرہ جانتے ہیں، سب لاسٹ میں ڈھکے لے جاتے ہیں. 2 بجے ہم کو ٹائم ملتا ہے وہاں. جب سب کھراٹے لینے لگے گھر، تب ہم سے کہا جاتا جگاؤ. اور پہلا ٹائم اگر ہم کو دے دیں تو پہلی دفعہ سن کے سب بھاگ جاتے ہیں، اور وہاں رات بھر جلسہ چلنا ہے. تو اب وہ پنڈت جی آئے تو ہم نے پنڈت جی کا جواب دیا. میں نے کہا پنڈت جی، ہمارا بھی دھرم سناتن دھرم ہے اور آپ کا بھی دھرم سناتن دھرم ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں ہمارا دھرم انسانیت ہے. سنیے پنڈت جی میرا منہ دیکھ رہے ہیں، یہ سناتن دھرم کہہ رہا ہے، اسلام کیوں نہیں کہہ رہا؟ مجھے معلوم تھا کہ اسلام کہیں گے تو بتکیں گے، یہ ضرورت کیا ہے ہمیں ان کو اچھالنے کی. میں نے کہا آپ کا بھی دھرم سناتن دھرم ہے اور ہمارا بھی دھرم سناتن دھرم ہے. انسانیت ہمارا دھرم نہیں ہے، سناتن دھرم نے ہی بتایا ہے انسانیت کیا ہے. ہمیں انسانیت اگر سکھلائی ہے تو سناتن دھرم نے سکھلائی ہے. حقیقت ہے. مجھے بتاؤ یہ کیا ہے؟ 50 بار آپ سن چکے ہوں گے
ایک عورت اللہ کے نبی کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ انی قد اصبت الحد یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، پہاڑ کے دامن میں ایک آدمی نے میرے ساتھ زنا کر لیا، میں بھی راضی تھی وہ بھی راضی تھا، میرا شوہر 4-6 مہینے سے غائب ہے، میں اپنی جوانی پر کنٹرول نہ کر سکی، وہ بھی بکریاں چرا رہا تھا، میں بھی بکریاں چرا رہی تھی، آنکھیں چار ہوئی اور دونوں نے زنا کر لیا، لیکن میں اس کو پہچانتی نہیں ہوں کہ وہ کون ہے۔ 4 بار اس نے اقرار کیا کہ میں زنا کر چکی ہوں۔ اللہ کے نبی نے صحابہ سے کہا یہ خود اپنے جرم کو قبول کر رہی ہے، اس کو لے جاؤ اور پتھروں سے مار کے ختم کر دو۔ اس کو جب لے جایا جانے لگا تو تیز کھینچا کے دن ہے وہ گر گئی، جب گری تو کہنے لگی مجھے دھیرے سے لے چلو، میرے پیٹ میں بچہ ہے، میرے پیٹ میں حمل ہے، اس زنا کی پیداوار ہے میرے پیٹ میں ٹھہر چکی ہے۔ صحابہ اس کو اللہ کے نبی کے پاس لے کر آئے اور فرمایا اللہ کے رسول، اس کو مارنے کے لیے آپ نے حکم دیا ہے، یہ تو بتلا رہی ہے کہ میرے پیٹ میں بچہ ہے۔ آپ نے کہا کیا کہہ رہی ہو؟ ہاں حاملہ ہو؟ ہاں۔ اے اللہ کے رسول کوئی بات نہیں، ناجائز بچہ ہے، وہی زنا کی پیداوار ہے، میں نہیں چاہتی ہوں زندہ رہے، اگر پیدا ہوگا تو کیا نام دے گا اپنے باپ کا، بڑے ہو کے مجھے گالیاں دے گا۔ آپ نے فرمایا نہیں، ابھی تم جاؤ، جب یہ بچہ پیدا ہو جائے تب تمہارا ہاسپٹلز میں ایبارشن کرنے والوں، کالج کے لڑکے اور لڑکیاں غلطی کر بیٹھے، حمل ٹھہر گیا، 500 روپے لیے، 1000 روپے لیے، 2000 روپے لیے اور ایبارشن کر دیا۔ آتنکواد کے اور دہشت گردی کے سب سے بڑے اڈے ہیں تو یہ ہے جہاں گرب گرائے جاتے ہیں، جہاں معصوم بچوں کی جانیں لی جاتی ہیں۔ محمد رسول اللہ جانتے کہ اس عورت کے پیٹ میں ناجائز بچہ ہے، غلط بچہ ہے، ہاں ہماری زبان میں اس جملے کو بولا جاتا حرامی بچہ ہے، ناجائز بچہ ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اے عورت جب یہ بچہ پیدا ہو جائے تب تو آنا۔ کہنے لگی اے اللہ کے نبی یہ بچہ پیدا ہو جائے گا اور بعد میں مجھے مارا جائے گا تو یہ بچہ بڑے ہو کر مجھے گالیاں دے گا۔ آپ نے فرمایا اے عورت قصور تیرا ہے، غلطی تیری ہے، تیرے پیٹ میں پلنے والے بچے کی تو غلطی نہیں ہے، اس بیچارے کا کیا قصور ہے جو حمل ٹھہر گیا ہے۔ جا، ابھی تجھے قتل نہیں کیا جائے گا، ابھی تجھے نہیں مارا جائے گا۔ اس نے دوبارہ اصرار کیا۔ آپ نے فرمایا اے عورت جا، میں نے کہہ دیا اس پیٹ میں پلنے والے بچے کا قصور نہیں ہے، اس کو بھی پیدا ہونے کا حق ہے، اس کو بھی بڑا ہونے کا حق ہے، اس کو بھی نماز پڑھنے کا ادھیکار ہے، اس کو بھی روزہ رکھنے کا حق ہے، اس کو بھی حج و زکات دینے کا اور رکھنے کا حق ہے، اس کو بھی اپنی سورگ، اپنے پیراڈائز، اپنی جنت بنانے کا حق ہے۔ جاؤ، ابھی اس بچے کو قتل نہیں، ابھی تمہیں قتل نہیں کیا جائے گا، نہیں مارا جائے گا۔ گئی، کوئی پولیس اس کے پاس نہیں، میں دیکھے رہنا بھاگ نہ جائے۔ جو عورت خود ہی آئی ہو اور یہ کہنے کے لیے آئی ہو کہ مجھے سنسار کر دو، میں حاملہ ہوں، زنا کی پیداوار ہے میرے پیٹ میں، وہ کہاں بھاگے گی؟ اور یہاں سے بھاگ جائے گی تو اللہ کے عذاب سے تو نہیں بھاگ سکتی۔ جا، وہ بھی کتنی ڈری ہوئی تھی اللہ کے عذاب سے۔ بچہ پیدا ہو گیا 9 مہینے کے بعد تو پھر آئی، لیجئے۔ آپ نے کہا کون؟ بھول گئے؟ ہاں کون؟ ارے یہ وہی بچہ ہے جس کے بارے میں آپ نے کہا تھا جب پیدا ہو جائے تب آنا۔ اچھا تم ہو، ٹھیک ہے لو۔ آپ نے اپنے گود میں لے لیا اور صحابہ سے کہا جاؤ یہ پاک صاف ہو گئی ہے، جاؤ اس عورت نے بچہ پیدا کر دیا ہے، اب اس کو سنسار کر دو، پتھروں سے مار مار کے ہلاک کر۔ صحابہ لے جانے لگے لیکن بچہ رونے لگا۔ وہ عورت پیچھے مڑ کے دیکھتی ہے، کہتی ہے اللہ کے رسول، ہر مرنے والے سے اس کی آخری آرزو پوچھی جاتی ہے، میں چاہتی ہوں میری آخری آرزو وہاں نہ پوچھی جائے جہاں مجھے قتل کیا جائے، یہی پوچھ لیجئے۔ آپ نے کہا بتاؤ کیا ہے؟ اس بچے کو مجھے آخری بار اپنی پستان سے لگا کر دودھ پلا لینے دیجیے۔ آپ نے اس بچے کو دے دیا، اس عورت نے منہ گھما لیا اور اپنی پستان سے اس بچے کو لگا لیا۔ وہ بچہ دودھ پینے لگا اور دودھ پی کر جب اس نے خود ہی چھوڑ دیا، پیٹ بھر کے دودھ پی چکا، اس کے منہ پہ دودھ لگا ہوا، مسکراہٹ آ گئی۔ آپ نے اس بچے کو پھر گود میں لے لیا۔ میڈیا والوں لکھو ایک ناجائز بچہ ہے،
باپ کا پتہ نہیں ہے، عورت قبول کر رہی ہے اس بچے کا باپ کون ہے ہمیں معلوم نہیں ہے، ہم نے تو جوانی کے جذبات میں آ کے زنا کر لیا، لیکن ایسی ناجائز اولاد کو بھی محمد رسول اللہ اپنے گلے سے لگائے ہوئے ہیں، اس کو اپنے سینے سے لگائے ہوئے ہیں، یہ جانتے ہوئے کہ اس بچے کا کوئی قصور نہیں ہے، اس بچے کی کیا غلطی ہے۔ اس بچے کے منہ میں لگے ہوئے دودھ کو دیکھتے ہیں اور صحابہ اس عورت کو لے کے جا رہے ہیں، اچانک آپ نے آواز دی، اے خاتون، میڈم ادھر آؤ۔ کہنے لگی کیا ہوا؟ اس بچے کو پکڑو۔ کیا ہوا؟ کہا محمد اتنا بڑا ظالم نہیں ہے، اس بچے کی غذا بھی تیری پستان میں موجود ہے، اس بچے کی روزی روٹی ایشور نے اللہ نے تیرے پستان میں رکھی ہے، میں اس بچے کی روزی روٹی کا حق کیسے مار سکتا ہوں؟ یہ بچہ جب تک تیرا دودھ پیے تب تک تو اس کو دودھ پلا، اور جب یہ دودھ چھوڑ دے اور روٹی کھانے لگے تب لے کر آنا، تب تجھے سنسار کیا جائے گا۔ میرے بھائیوں، یہ انسانیت کا سبق پڑھایا تھا محمد رسول اللہ نے، اس لیے تو میں بڑے فخر سے کہتا ہوں ہمارا دھرم اسلام ہے، ہمارا دھرم سناتن دھرم ہے، اس لیے کہ سناتن دھرم ہی نے، اسلام ہی نے مجھے سکھلایا ہے کہ انسانیت کیا چیز ہے، مانوتا کیا چیز ہے۔ ہمیں اسلام پر، سناتن دھرم پہ فخر ہے، اس لیے کہ ہمارا قرآن ایک انسان کے قتل کو ساری انسانیت کا قتل کہتا ہے۔ من قتل نفسا، میڈیا والوں نوٹ کرو، قرآن کہتا ہے، اللہ فرماتا ہے، پوچھو ان مولویوں سے قرآن میں لکھا ہے کہ نہیں، من قتل نفسا، کسی نے اگر ایک انسان کو، ایک منشی کو قتل کر دیا، پوچھو ان مولویوں سے، اللہ نے یہ نہیں کہا کسی مسلمان کو، اللہ نے کہا کسی ایک انسان کو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ سکھ ہو، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ یہودی ہو، چاہے وہ کرسچن ہو، چاہے وہ بدھسٹ ہو، وہ کسی بھی دھرم کا ماننے والا، وہ چاہے کالا کلوٹا ہو، آدی واسی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ان پڑھ ہو، چاہے وہ گنوار ہو، چاہے پاگل ہو، گونگا ہو، اگر اس نے کسی ایک انسان کو قتل کر دیا، کسی نے بھی اگر کسی نے ایک منشی کو قتل کر دیا، اللہ فرماتا ہے، ہمارا قرآن کہتا ہے، بھائی چارے کا نمنترن دیتا ہے، اس نے ایک منشی کو قتل نہیں کیا۔ ایک آدمی ایک منشی کے قتل کرنے والوں، تم ایک منشی کے قاتل نہیں ہو۔ اللہ کہتا ہے قتل الناس جميعا، تم نے پورے وشو کی مانوتا کا قتل کر دیا، تم نے پوری وشو کی انسانیت کو مار ڈالا، تم پورے وشو کے قاتل ہو، پوری انسانیت کے قاتل ہو۔ مجھے دکھلاؤ بھائی چارے کی ایسے منتر نمنتر کہاں ہے؟ ایک منشی کے قتل کو پوری انسانیت کا، پوری مانوتا کا قتل کہہ دیا ہو، جس نے ایک انسان کے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں داعش والو، اسلام کے نام پہ کلنک ہو، ISIS والو، اسلام کے نام پہ کلنک ہو، جیش محمد والو، اسلام کے نام پہ کلنک ہو، انڈین مجاہدین والو، اسلام کے نام پر بدنما داغ اور بدنما دھبا ہو۔ میرا اسلام، میرا سناتن دھرم وہ ہے جو ایک انسان کے قتل کو پوری انسانیت کا قتل کہتا ہے، اور تم بے قصوروں کو مارنے والے، تم بے قصوروں کو قتل کرنے والے، تم معصوم بچوں کی جانیں لینے والے، تم معصوم عورتوں کو ان کو قتل کرنے والے، تم اسلام سے کوسوں دور ہو، تمہیں جنت کی خوشبو تک نہیں مل سکتی ہے، تمہیں جنت کی خوشبو تک نصیب نہیں ہو سکتی ہے۔ بھولے بھالے نوجوانوں کو جہاد کے نام پہ اکسانے والے، جہاد یہ نہیں ہے، جہاد یہ ہے کہ تمہارا بیٹا شرابی ہے، اس کو صحیح راستے پہ لاؤ، یہ جہاد ہے۔ تمہارا بیٹا ان پڑھ ہے، اس کو اچھے سے اچھے کالج اور یونیورسٹی میں پڑھاؤ، اس کو ڈاکٹر بناؤ، اس کو PhD کراؤ، اس کو انجینئر بناؤ، یہ جہاد ہے۔ تمہاری اولاد غلط راستے پہ چل رہی ہے، اس کو سدھارنے میں محنت کرو، یہ جہاد ہے۔ تمہاری بیوی غلط کام کرتی ہے، اس کو راستے پہ لانا، طلاق نہیں، اس کو سدھارنا اور اس کی گھر میں اصلاح کرنا، یہ جہاد ہے۔ اس جہاد کی پریبھاشا کو بدلنے کی کوشش مت کرو۔ لشکر طیبہ، لشکر جیش محمد، ISIS، یہ سارے اسلام کے نام پہ بدنما دھبے ہیں، بدنما داغ ہے۔ اسلام کا ان تمام تنظیموں سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ کوئی تھا نہ ہے۔ میرے نبی تو وہ ہے، سنو، میرے نبی تو وہ ہے جو ایک مرتبہ، ایک انصاری ایک مرتبہ لیٹرین کے لیے جاتے ہیں، قضائے حاجت پوری زندگی کیے، کھانا کھائے، شادی کیے، بچے بھی ہوئے، لیٹرین بھی کیے، پیشاب بھی کیے، کیوں ان کو
ان کے مقام و مرتبے سے ہٹا کر یہ سب کرنے کے باوجود تم انسانیت سے نکال دیتے ہو. سنو، ابو داؤد کے سماعت پر منظر دیکھو. ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ پانی کا لوٹا میرے ہاتھ سے لے لیا، کہنے لگے ابو سعید تم یہیں پر رک جاؤ، میں جنگل جاتا ہوں اور درخت کی آڑ میں بیٹھ کر میں قضائے حاجت سے فارغ ہو کر آتا ہوں. یہی زمانہ تھا، اس زمانے میں سلبھ شوچالے تھوڑی تھے آج گھر گھر جو بن رہے ہیں. چلیے چلے گئے. ابو سعید خدری نے پانی کا برتن دھر دیا، لے کے چلے گئے، خود بیٹھ گئے پیڑ کے نیچے. اچانک چی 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 چڑیوں کے چھوٹے چھوٹے بچوں کی چچیانے کی آواز آتی ہے. ابو سعید خدری نے اوپر دیکھا، ایسا ہی کوئی پیڑ رہا ہوگا، گھونسلہ ہے، نیسٹ، اس پہ دو چڑیوں کے بچوں کی آواز. چڑھ گئے پیڑ پہ ابو سعید خدری، اور دو بچے تھے چڑیا کے، ان کو اٹھا لیا، چھوٹے چھوٹے بچے. ان کو میں گھر لے جاؤں گا، ان کو پالوں گا، ان کو کھلاؤں گا پلاؤں. اتنے میں چڑیا آتی ہے، اس کے منہ میں دانا تھا، وہ اپنے بچوں کے لیے دانا لینے گئی تھی. آتی ہے، گھونسلے کے اندر اپنے بچے کو نہیں دیکھتی ہے، دانا چھوڑ دیتی ہے اور چی چی کرنے لگتی ہے. نیچے سے بچے بھی چچیانے لگتے ہیں. چڑیا سمجھ گئی میرے بچے نیچے ہیں. وہ چڑیا، اس کی ماں، اپنے بچوں کو لینے کے لیے نیچے آتی ہے اور ابو سعید خدری کے سر پہ پر مارتی ہے اور اوپر اڑ جاتی ہے. پر مارتی ہے، اوپر اڑ جاتی ہے، گویا کہ وہ اپنے بچوں کو طلب کر رہی ہے، گویا کہ وہ اپنے بچوں کو مانگ رہی ہے. اتنے میں اللہ کے رسول قضائے حاجت سے لیٹرین سے فارغ ہو کر آ رہے ہیں. دیکھتے ہیں چڑیا ابو سعید خدری کے سر پہ منڈلا رہی ہے اور چڑیا کے بچے ابو سعید کے ہاتھ میں